कौम समूद सरकशी की कौम थे, कहते थे हम जैसा आर्ट, हम जैसा फन पहाड़ों को तराश कर, पहाड़ों के सीनों को चाक करके हम घर बनाते हैं, हम बड़ी बड़ी इमारतें और बड़े बड़े ईमान हम बना देते हैं, अपना आर्ट दिखाते हैं। उस कौम ने जब नाज किया, हजरत हूद अलैहिस्सलाम, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की तकजीब की, जब कौम ने जुटलाया तो सालेह अलैहिस्सलाम जरा जागना, आपने कहा कौम अल्लाह ने मुझे तुम पर रसूल बना के भेजा है। कहने लगे कि तो कोई निशानी होनी चाहिए। आपने कहा तुम्हारा फन यहाँ तक महदूद है कि पहाड़ों का सीना चाप करते हो और पहाड़ों को चाप करके उस पे घर बनाते हो। अब देखो कुदरत का मौजज़ा, परवरदिगार से हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने दुआ की, पहाड़ का सीना शक हुआ, उससे हामला ऊँटनी बराबर हुई। पहाड़ का सीना शक हुआ, उससे हामला ऊँटनी बरामद हुई। हामला ऊँटनी पहाड़ के सीने से बरामद हुई, और सिर्फ ऊँटनी हामला नहीं थी, उसने पहाड़ के सीने से निकलते ही बच्चे को जन्म दिया। कहां कौम में समूद की ताकत, लेकिन फिर ऊँटनी उसे अल्लाह ने सिर्फ पहाड़ की शिकम से निकाला नहीं, ताकत कितनी थी उसके पास, एक ऊँटनी का दूध सारी कौम के लिए काफी। एक ऊँटनी का दूध सारी कौम के लिए काफी। मैं मुख्तसर से तमहीद करते हुए बढ़ता जाऊंगा। इब्राहीम अलैहिस्सलाम, अब नबूवत और रिसालत में औजे कमाल से ताजे खिलत पहन लिया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने खलील बनाया, ताजे खिलत पहनाया सर पर। इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब ताजे खिलत पहने हुए जलवा अफरोज हुए तो नमरूद के पास टेक्नोलॉजी थी, ताकत थी, इक्तदार का नशा था, रूए जमीन का बादशाह था। उसने इतनी बड़ी आग रोशन की कि रूए जमीन पर उसके बाद उससे बड़ी आग रोशन नहीं की गई, जलाई नहीं गई। जब वो आग भड़क गई तो परवरदिगार ने अपने खलील अलैहिस्सलाम का मौजज़ा दिखाया। कुलना या नारु कूनी बर्दन व सलामन अला इब्राहीम, जो के नार को गुलजार बनाए, जो के नार को गुलजार बनाए इब्राहीम अलैहिस्सलाम। ऐसा नार क्या बनी? गुलजार बनी। सिर्फ गुलजार नहीं बनी, बर्दन व सलामन, बल्कि आप सलामती वाली बन गई। सलामती सलामती। अब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ऐसे लाजवाब हैं कि खड़े हैं जमीन पर, पूरी खुदाई का मुशाहिदा कर रहे हैं। वक़ज़ालिका नूरी इब्राहीम, हमने दिखाई इब्राहीम अलैहिस्सलाम मलकूत समावात वल अर्द, अर्द व समावात की बादशाही। खड़े हैं इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुल्क के शाम। एक बादशाह, उसे तख्त का गुमन था। परवरदिगार ने अपने खलील अलैहिस्सलाम को अर्द व समावात की बादशाहियां दिखा देख रहे हैं हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। आगे बढ़ जाओ इस मंजिल से, मुख्तसर करते हैं। दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम, जिन्हें अपनी आवाज पर, भाई साहब अपने लहन पर बड़ा नाज था। क्या अपने यानी उनमें ऐसे ऐसे लोग थे कि जब वो आवाज से पढ़ते थे तो एक अजब समा बन जाता था, लोगों में हिजान पैदा हो जाता था, अजीब कैफियत हो जाती थी मखलूक की। लेकिन परवरदिगार ने दाऊद अलैहिस्सलाम को ज़बूर अता की। जब हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम अपने लहजे में ज़बूर की तिलावत करते, हवा में परिंदे ठहर जाते, हवा पे परिंदे ठहर जाते, हवा पे परिंदे ठहर जाते, और सतह आग पे मछलियां आ जाती। और फिर दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम के पास कमाल था कि वो जंगजू कौम थी,
اوزار بناتے تھے لوہے سے، جنگی ساز و سامان بناتے تھے۔ داؤد علیہ السلام ان کے درمیان جلوہ افروز ہوئے، لوگوں نے لوہے کو پٹی میں پھینکا، اسے ٹیمپر کیا، اسے حرارت دی، پھر اس لوہے کو نرم کر کے موڑا۔ داؤد علیہ السلام کا کمال، آپ علیہ السلام نے لوہا ہاتھ میں پکڑا، لوہا ہاتھ میں پکڑا، ہاتھ میں آیا تو لوہا تھا، جب مس ہو گیا آپ کے دست مبارک سے تو وہ لوہا موم بن گیا۔ جدھر چاہتے ہیں لوہے کو موڑ دیتے ہیں، جو چاہتے ہیں اسے لوہے سے بنا دیتے ہیں۔ پوری کائنات میں ابھی کسی نے زرہ نہیں بنائی تھی، حضرت داؤد علیہ السلام نے زرہ بنا ڈالا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہر نبی علیہ السلام کیا رہا ہے؟ لاجواب، کیونکہ حجت خدا ہوتی ہی لاجواب، درجہ بھی ہے۔ داؤد علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، مختصر موسیٰ علیہ السلام، کمال کیا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام کا کمال یہ ہے کہ قوم اس میں اقتدار پر بیٹھا ہے فرعون، اس کی پوری ایک فوج تھی جادوگروں کی، اس کے شاہی محل میں ہزاروں جادوگر تھے، اور ان جادوگروں پر ایک سردار تھا جسے اس نے وزارت بھی دی ہوئی تھی، جس کا نام تھا حامان۔ کیا نام تھا اس ملعون کا؟ حامان۔ اس کے زیر متحت ہزاروں جادوگر تھے، جس پر وہ بڑا گھمنڈ کرتا تھا، جو شوق دکھاتے تھے، کرتب دکھاتے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام جلوہ افروز ہے۔ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو دو معجزے دیے، ید بیضا اور وہ عصا جو اژدہا بن جاتا تھا، فَإِذَا هِيَ ثَعْبَانٌ مُبِينٌ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام آئے اس کے دربار میں، ذرا جانیے گا فرعون کے جادوگروں نے جب اپنی اپنی لاٹھی، اپنی اپنی رسیاں دربار میں پھینکی تو وہ سانپ بن کے دوڑنے لگی۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا ڈالا، ایک جبڑا فرعون کے محل کی دربار تھی، جو اس کے محل کی بنیاد تھی، اس کے نیچے ہے، دوسرا جبڑا اس کی اونچی فصیل تک اس سے اوپر، چاہے تو اسے نگل جائے۔ وہ اژدہا جس نے جادوگروں کی لاٹھیاں، رسیاں جو کہ سانپ بن چکے تھے، انہیں ایک ہی سانس میں نگل لیا۔ اس کمال کو دیکھ کر جادوگر سجدے میں گرا دیے گئے۔ بڑی توجہ ہے، گرے نہیں، گرا دیے گئے۔ جادوگر سجدے میں گرا دیے گئے، کہنے لگے یہ حق ہے۔ اے فرعون، اب تو ہمیں اس حق سے منحرف نہیں کر سکتا، ہم اس حق کو دیکھنے کے بعد پھر نہیں سکتے، گرچہ سولی چڑھا رہے۔ ذرا جاگنا، قوم لاجواب ہوئی، عیسیٰ علیہ السلام جیسا رسول مبعوث ہوا، جاگیے گا۔ پوری قوم میں طب عروج پر، بام عروج پر، پوری قوم میں طب اتنا کمال تھا اس قوم میں کہ ہر مرض کا علاج وہ جڑی بوٹیات سے، ادویات سے کرتے تھے، جڑی بوٹیوں سے کرتے تھے، نباتات سے کرتے تھے، لیکن وہ کہتے تھے کہ تین چیزیں ایسی ہیں کہ جو ہمارے بس سے باہر ہیں، جو ہم نہیں کر سکتے۔ ایک مردہ زندہ نہیں ہو سکتا، ایک ماں کے شکم سے اندھا پیدا ہوا ہو اس کی بینائی نہیں آ سکتی، اور ایک جو کوڑی ہو وہ شفا یاب نہیں ہو سکتا۔ اس کے علاوہ ہر مرض کا علاج ہم کر لیتے ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام کی نالین کی ابتدا وہی سے ہوئی، جہاں سب کی انتہا ہو رہی تھی۔ فرمایا قوم لے آؤ مردہ زندہ کرتا ہوں، بِإِذْنِ اللہ، لے آؤ مادرزاد اندھے کو شفا یاب کرتا ہوں، لے آؤ میری بارگاہ میں کوڑی کو شفا یاب کرتا ہوں۔ وَأُبْرِئُ الْأَكْمَحَ وَالْأَبْرَصَ وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللہ۔ صرف یہی کمال نہیں کہ اپنی امت کو یہ معجزہ دکھاؤں گا، بلکہ وَأُنَبِّئُكُم بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ
तुज़ाहिरून फी बुयूतिकुम, जो कुछ खा के आते हो, जो घरों में जमा किया हुआ है, वो भी बताता हूँ। यानी जो तुम्हारे शिकमों है, जो तुम्हारे शिकमों में है, वो भी बताता हूँ, जो घरों में है वो भी बताता हूँ। वो पता नहीं कौन सा बदबख्त है जो कहता है नबी को उम्मती की खबर नहीं होती। मैंने कुरान पढ़ा है, आयत पढ़ी है, रिवायत नहीं पढ़ी मैंने। आयत है, जरा जागना, यहाँ तक आवाज है, ये कमालात है। पूरी कौम, पूरी मखलूक जिसके कमाल के सामने लाजवाब हो, उसे क्या कहते हैं? नबी और रसूल अलैहि